अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है। मैं हूं शाजिया ज़ीशान। प्रोग्राम में मेरे साथ अनीक नाजी हैं, सईद काजी हैं और अमेरिका से रऊफ क्लास्ट्रा साहब हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हैं। नाजरीन, कभी मुज़ाकरात शुरू होते हैं तो कभी तातुल का शिकार, कभी दोनों तरफ से इख्तलाफात की बातें की जाती हैं तो कभी इत्तफाक़े राय की। आखिर ये खेल कब तक जारी रहेगा? दहशतगर्दी एक बार फिर से सर उठाने लगी है। सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले किए जा रहे हैं, कभी कराची को निशाना बनाया जा रहा है तो कभी सुरंगें धमाके से उड़ाई जा रही हैं। जी हां, कल जनूबी वजीरिस्तान की बारूदी सुरंग में धमाके से 3 सिक्योरिटी एहलकार शहीद और 3 जख्मी हो गए हैं, लेकिन अवाम जो है वो मुज़ाकरात में उलझ कर रह गई है। अवाम को उलझा दिया गया इन मुज़ाकरात में। लेकिन क्या ये सब कार्रवाइयां मुज़ाकराती अमल को मशकूक नहीं कर रही हैं? क्या हर बार जानी और माली नुकसान के बाद भी सिर्फ मुज़ाकरात ही अमन का वाहिद हल बच जाता है? इस पर आज हम बात करेंगे और कुछ खबरें लेंगे अनीक नाजी से, काजी क्लासा साहब से। अनीक, सबसे पहले आप शेयर कर लें, क्या बताएंगे? जी, एक तो पाकिस्तान एयरफोर्स 5 जो है F-16 जॉर्डन से आए हैं, इंडक्ट हुए हैं। सो एयरफोर्स यकीनन मजीद स्ट्रॉन्ग होगी। मसल्स जो फ्लाइंग मसल्स हमारे जरा स्ट्रॉन्ग हुए। अच्छा, आगे जो है मजीद F-16 आ रहे हैं। हमने कितनी पेमेंट की है, इसकी ये स्टोरी कैसे डेवलप हो रही है, इसकी हम अपडेट लेने की कोशिश करेंगे ऑफिशियल सोर्सेज से। और दूसरी स्टोरी है जी मिथ्स एंड रियलिटीज की मैं बात करूंगा। कल एक बड़ा अच्छा इस पे एक मजमून पब्लिश हुआ है हमारी डिफेंस स्पेंडिंग्स के ऊपर। यानी ये कि हमारे जो टोटल बजट है उसका 70% एक बड़ी मिथ है, चला जाता है, फौज को चला जाता है, सबसे ज्यादा पैसा उनके लिए है, किसी और के लिए पैसा नहीं बचता, ब्ला ब्ला ब्ला। इसके कुछ फैक्ट्स हैं जो कल के आर्टिकल में शाया हुए हैं, वो मैं आपसे शेयर करूंगा। ठीक है जी, काजी साहब आप क्या लेके आए? शाजिया, एक तो आज 27 अप्रैल है और एक बड़ा इवेंटफुल डे था। आज से 36 साल पहले इस इलाके में एक बड़ा वाकया हुआ और वो इनकलाब सौर था, जिसकी इस इलाके में इसी इलाके में अफगानिस्तान में इनकलाब हुआ 1936 में 27 अप्रैल को। और वो उसको ज़ाहिर है फिर एक कहानी है, उसने डिटरमिन की हमारी हिस्ट्री। उसको कुचलते कुचलते आज हम कहाँ आन पहुंचे हैं और क्या रिश्ता है उन रॉकेट्स में जो आज पेशावर में गिरे हैं, जो हमारे फौजी शहीद हुए हैं, और उस पॉलिसी में और उस इनकलाब में जो आज से 36 साल कबल हुआ था। इस पर बात करेंगे। इसके साथ मेरी दूसरी जुड़ी हुई स्टोरी ये है कि एक हमारी हयाताबाद इंडस्ट्रियल एस्टेट है जो कि खैबर पख्तूनख्वा की सबसे बड़ी एस्टेट है। वहां कितनी फैक्ट्रियों पर भत्ता ना देने की वजह से हमले हो चुके हैं, वहां से कितने इंडस्ट्रियलिस्ट भाग चुके हैं। इसके अलावा हम फिगर ये भी देंगे आपको कि कितने वहां से डॉक्टर और एक्सपर्ट्स और माहिरीन या हिजरत कर गए हैं या इस मुल्क से चले गए हैं या उन्होंने इस मुल्क में ही कहीं हिजरत कर ली है। तो किस तरह से ये और फिर हम टेररिज्म का जो ताल्लुक है वो नजरियात से जो वो नहीं है, ये माल का प्रोग्राम, ये कब्जे की लड़ाई है, ये माल की लड़ाई है और कुछ नहीं है। इस पर बात करें जी। क्लासा साहब आप क्या शेयर करेंगे आज? जी शायद आपको याद होगा, ये काजी साहब ये बहुत सारे उस पर स्टोरीज फॉलो अप करते रहे हैं। जो स्नोडन का जो स्कैंडल आया था जहाँ पे और अमेरिकन पे इल्जाम लगे थे कि इनमें दुनिया भर में जासूसी की, और पाकिस्तान के हवाले से हम उस वक्त भी जो फिगर हमारे सामने आए थे 13 बिलियन ये इन्फॉर्मेशन पाकिस्तान से ये अमेरिकन ने वहां से इकट्ठी की थी। एक बड़ा अच्छा फॉलो अप है यहाँ से। कुछ लोगों से मेरी बात हुई है, कुछ फॉरेन ऑफिस के भी कुछ लोग हैं कि पाकिस्तान ने जो प्रोटेस्ट किया था अमेरिकन से, तो उस प्रोटेस्ट का क्या बना है और अब जबकि साल पूरा होने वाला है तो अमेरिकन ने इनको क्या जवाब दिए, नहीं दिए। और माजी में कौन कौन से बिग गन्स हैं पाकिस्तान के जिनके टेलीफोन टेप होते हैं, जिनका बाकायदा एविडेंसेस और रिकॉर्ड आया है, और पाकिस्तान कितना सिक्योर रह गया है। तो इस पे बात करेंगे कि पाकिस्तान का जो प्रोटेस्ट था इन्होंने जो किया था उस पर अमेरिकन ने कितना वेट दिया है और कितना नहीं दिया। तो इस पे ठीक है। लेकिन नाज़रीन, सबसे पहले हमें बात करनी है हुकूमत तालिबान मुज़ाकरात के हवाले से। कहा जा रहा है कि हुकूमत तालिबान मुज़ाकरात जो है कल से दोबारा शुरू होने का इम्कान है। वक्त और मकाम का तयन भी कर लिया जाएगा। मौलाना समीउल हक कहते हैं कि मुज़ाकरात को हम हर सूरत में कामयाब करेंगे। जब भी मुज़ाकरात करने की बात की जाती है तो कोई ना कोई मसला खड़ा कर दिया जाता है। तो सवाल यह है कि मसला किस तरफ से खड़ा किया जाता है? जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयां हो रही हैं इसमें किसका कसूर है? क्या हुकूमत का जो तालिबान से मुज़ाकरात के लिए हमेशा पेशरफ्त करती है? क्लासा साहब आपकी इसमें क्या राय है? इतनी कार्रवाइयों के बाद कल भी पेशावर में रॉकेटों से हमला किया गया, सिक्योरिटी फोर्सेस के जो 3 एहलकार थे वो हमारे शहीद हुए, कराची में हमने देखा कि 2 बड़ी कार्रवाइयां की गई। तो अभी भी हमारे पास मुज़ाकरात का ही एक वाहिद ऑप्शन बच जाता है। शाजिया, एक बड़ी इसमें इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है। कल के मैं अखबार देख रहा था, उसमें जो तालिबान ने एक डिमांड की है वजीर आजम साहब से कि अगर मुशर्रफ साहब पाकिस्तान से बाहर गए तो हम वजीर आजम का गिरबान पकड़ेंगे। ये बड़ा इंटरेस्टिंग और बड़ा मीनिंगफुल बयान है और इससे बाकायदा आपको ये महसूस होगा कि पाकिस्तान के वजीर आजम साहब जो हैं या तालिबान का पॉइंट ऑफ व्यू जो तकरीबन वो एक तरह का है, मुशर्रफ का ट्रायल होना चाहिए, तालिबान भी यही चाहते हैं और ये भी यही चाहते हैं। एक तो इनकी उस पर अंडरस्टैंडिंग मेरे ख्याल डेवलप हो चुकी है, जो अच्छी बात है, आप कह सकते हैं एक दूसरे को उन्होंने अप्रिशिएट कर रहे हैं। इसको आप जोड़ें जरा, जो शहबाज शरीफ साहब ने आज से 2-3 साल पहले कहा था तालिबान को
انہوں نے فرمایا تھا کہ طالبان ہمارے اوپر کیوں اٹیک کرتے ہیں، ہماری اور ان کی فارن پالیسی تو ایک ہے، ہمارے اور ان کے جو فارن ایلی میں دشمن ہے وہ تو ایک ہیں۔ سو جو نواز لیگ کی جو حکومت ہے یہ زیادہ طالبان جو ہیں ان کی جو فارن پالیسی ہے، ایون اب ڈومیسٹک پالیسی جو جنرل مشرف کے حوالے سے میں کہہ رہا ہوں، جو ٹرائل کی باتیں ہو رہی ہے، طالبان کا یہ بیان دینا کہ اگر آپ نے یہاں سے ان کو جانے دیا تو ہم آپ کے گربان پکڑیں گے، اور نواز شریف صاحب بھی یہی چاہتے ہیں ان کو نہ جانے دیا جائے، ٹرائل کیا جائے۔ سو ان کی ایک گہرا آپ کو ایک انڈرسٹینڈنگ کہہ لیں، ایک زیادہ کلوزنس کہہ لیں، جہاں تک کامیاب ہونے کے بعد وہ میرا نہیں خیال ہے کہ جو لوگ اس میں انوالو ہیں وہ اس کو کامیاب ہوتا دیکھیں گے۔ اگر یہ کامیاب ہو بھی گئے مذاکرات تو جن کی دکان کھلی ہوئی ہے تو وہ بیچارے پھر کیا بیچیں گے؟ نہیں تو ایسی صورتحال میں قائصہ مذاکرات کامیاب ہوتے لگ بھی رہے ہیں کہ نہیں؟ دیکھیں مذاکرات کامیاب اور ناکام ابھی تو شروع نہیں ہوئے، ابھی تو شروع تو ہو چکے، آنا جانا کر دینا، قیدیوں کی رہائی کی کچھ کر بھی دیے حکومت نے، وہ اور باتیں ہو اس کا رہی ہیں۔ نتیجہ بھی ہم نے دیکھ لیا، آج بالکل پشاور ایئرپورٹ پہ حملہ نہیں ہوا، نہ ہماری ٹرین اڑائی گئی ہے، نہ ہمارے 300 فوجی شہید ہوئے ہیں۔ تو یہ شروع ہونا بھی ایک جعل سازی ہے، کوئی شروع نہیں ہوا، اور اگر شروع ہو تو پہلے کچھ دنوں میں لل آیا، خاموشی آئی کہ جی ہم نے دیکھا اٹیکس کم ہو گئے ہیں، تو ہم نے محسوس ہوا کہ شاید کچھ اس میں بہتری آ جائے، لیکن بات یہ ہے کہ مذاکرات شروع، میں نے ابھی جو تھوڑی دیر پہلے آپ سے تھوڑی ڈسکس کی تھی، یہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ ایک جو دو نظام ہے زندگی کی لڑائی ہے، دو نظریات کی لڑائی ہے، دو طریقہ فکر ہیں ان کی لڑائی ہے۔ جس طرح مرض کر چکے ہیں کہ یہ ان کی ساری لڑائی جو ہے وہ بیسیکلی قبضے کی لڑائی ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں، یہاں اس وقت جو ہماری قائمہ کمیٹی جو ہے وہاں پہ آ کے آپ کے سارے پولیس چیف یہ کہہ چکے ہیں کہ جناب پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم ان سے لڑ اس لیے نہیں سکتے کہ جب ہم انہیں پکڑتے ہیں تو آپ سزائیں نہیں دلواتے، نمبر 1۔ نمبر 2، آپ کے جو اسٹریٹ گینگز تھے جہاں ان کے ساتھ ان کا نیکسس بن چکا ہے۔ آپ کو پتا کلاسر صاحب نے سٹوری کی تھی، کلاسر صاحب آپ کو یاد ہوگا کہ کتنے کروڑوں کا بھتہ جو ہے وہ اسلام آباد سے اکٹھا کیا گیا۔ تو میرے خیال میں ہم کتنی دیر اپنے آپ کو بے وقوف بناتے رہیں گے؟ بیسیکلی وہی بات جو میں آباد میں اپنی سٹوری پہ آؤں گا کلاسر صاحب، کہ جس طرح ہم نے جو کچلنے کی کوشش کی 36 سال پہلے اس کو، انقلاب ثور کو، اور پھر جن لوگوں کو ہم نے ٹرین کیا، بنایا، نان اسٹیٹ ایکٹرز بنے، وہ آج ادھر پڑے ہوئے ہیں، اور اب کیا طریقہ ہوگا اس کو ڈسمینٹل کرنے کا؟ انیک سے پوچھتے ہیں۔ کلاسر صاحب نے جو بات کی ہے جی، یہ بڑی خطرناک ڈیوائڈ ہے، یعنی اس پہ اگر آپ غور کریں کہ پرویز مشرف جو ہے اس کو اس وقت پروٹیکشن کہاں سے مل رہی ہے، اور اس کے خلاف اگر طالبان اور حکومت ایک ہے، فارن پالیسی کی کلاسر صاحب نے بھی حقائق ہیں یہ سارے، یہ بڑی خطرناک ڈیوائڈ ہے، کیونکہ جس انسٹیٹیوشن کے بندے مر رہے ہیں، قوم کے یعنی شہید ہو رہے ہیں سویلین، ادھر آرمڈ فورسز کے لوگ جا رہے ہیں، روزانہ اس کا جو پریشر ہے بڑا خوفناک ہوتا ہے، اس کی ویوز آتی ہیں جب ایک یونیفارمڈ ایک انسٹیٹیوشن جب آپ اس کی ویوز آتی ہیں۔ اب اگر یہ پرسپشن اگر یہ ڈیولپ ہو گیا جس کی کلاسر صاحب نے جس طرف اشارہ کیا ہے، تو یہ بڑا خطرناک ایک ڈیوائڈ ہو سکتا ہے۔ یہ پھر یہ صرف پولیٹیکل ڈیوائڈ نہیں رہے گا، اس کے اندر پھر خدا نخواستہ خون شامل کیا یہ ڈیوائڈ جو ہے یہ جو کہا جا رہا ہے آپریشن کی طرف آپ یہ دیکھیے نا، بریک لینے دیں ناظرین، بریک کے بعد آ کر بات کرتے ہیں۔ بریک کے بعد خوش آمدید، ہم بات کریں کہ ملک میں دہشت گردی جو ہے وہ اس وقت بڑھتی جا رہی ہے، جس طرف آپ نے نشاندہی کی کلاسر صاحب نے کی، تو کیا یہ خطرناک صورتحال آپریشن کی طرف جا رہی ہے؟ دیکھیں جی، آپریشن تو ایک طرح سے جاری ہے، معاملہ یہ ہے کہ جس طرح سے کوئی ٹیپ ایک جگہ یا کوئی سی ڈی ایک جگہ آ کے اگر پھنس جائے اور وہ ایک ہی فکرہ بار بار ہم سنائی دیتا ہے، وہ آتا رہتا ہے۔ مذاکرات کی تاریخ کی پھنسی ہوئی سیٹی تو بہت تکلیف دیتی ہے، بہت تکلیف دے، سال ہو گئے ہماری سیٹی یہ جو حالات کی یہ پھنسی ہوئی ہے۔ مذاکرات ہونے چاہیے، ہو رہے ہیں، نہیں ہونے چاہیے، پھر پتہ چلتا ہے کہ پروفیسر ابراہیم صاحب کل کہتے ہیں ابھی تو شروع ہی نہیں ہوئے۔ اچھا پہلے کیا ہو رہا تھا؟ آپریشن ہونا چاہیے، ہو بھی رہا ہے، نہیں بھی ہوگا۔ اب یہ سارے ایئر فورس اٹیک بھی کر رہی ہے، نیچے گراؤنڈ آپریشن بھی ہے، نہیں بھی ہے، باقاعدہ ہے بھی ہے، نہیں۔ پس منظر ذرا دیکھیں، حکومت کی طرف سے تجویز آتی ہے، ایک دوسرے کے یہ لمٹس ٹیسٹ کرنے کے لیے فلیئرز ہوتے ہیں، تجویز آتی ہے مذاکرات میں فوج کو شامل ہونا چاہیے۔ فوج کا ریئیکشن آپ کو یاد ہے کیا تھا؟ ایک دم وہ بیٹھے اور ان کو ہم قاتلوں کے ساتھ بیٹھے۔ سو یہ جو ہے معاملہ کہ جہاں پہلے ہی غلط فہمیوں کا انبار لگا ہوا ہے، اور ایک کے بعد دوسرا اور تیسرا جو یہ شروع سے فوج نے کبھی انٹرسٹ شو ہی نہیں کیا مذاکرات، اور اب یہ جو مس ٹرسٹ ڈیولپ ہوتا چلا جا رہا ہے، اس کے ساتھ اب آپ کمبائنڈ کریں اس جو گراؤنڈ کی یہ ریئلٹی ہے۔ سو اس میں کوئی اچھی خبر آئی ہیو نو آئیڈیا۔ میں ایک بات ایڈ کر دوں، فوج تو ہمیشہ یہی کہہ رہی ہے کہ جی آپ فیصلہ کر لیں، جنگ کرنا تو آپ ہمیں بتا دیں، اونرشپ لیں۔ وہ کہتے ہیں جنگ کرنی ہے جنگ کر لیتے ہیں، مذاکرات کریں آپ کر لیں مذاکرات، لیکن مذاکرات کریں تو ایسی کاروائیاں تو نہ ہوں، وہ یہ چاہتے ہیں، ان کا مورال اور ڈاؤن ہوتا ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ اونرشپ لیں، ہمیں حکم دیں، ہم کر دیں گے۔
बात ये ओनरशिप लेने के लिए कुछ तैयार तो हो। अब यहाँ पे भी मामला जो दिखाई देता है वो ये है का भी यही बयान आया हुआ है कि हम लोग ऑपरेशन के लिए बिल्कुल से तैयार हैं। तैयार है, ये कितनी जगह पर पहले भी कह चुके हैं। अच्छा क्लासा साहब, जो लोग ऑपरेशन करने का कहते हैं उन्हें मुल्क दुश्मन कहा जाता है, ये सोच भी हमारे यहाँ जो है वो गालिब आती जा रही है, आप समझते हैं? शाजिया, जो बात ये मैंने पहले की थी, अनीक ने बिल्कुल वही बात उसको एंडोर्स किया है कि प्रोफेसर साहब कह रहे थे वो इब्राहिम साहब के अभी तो मुज़ाकरा शुरू नहीं हुए, अभी 1 साल होने को अभी मुज़ाकरा शुरू नहीं। जो मैं कह रहा था, ये दुकान बंद नहीं होने देंगे जो मुज़ाकरात कर रहे हैं आपके, ये कभी भी नहीं चाहेंगे कि ये बेड़ी जो किसी किनारे लगे, इसलिए चलते रहेंगे। हमारे फौजी भी शहीद होते रहेंगे, हमारे बंदे भी मरते रहेंगे, टेररिस्ट अटैक्स भी होते रहेंगे, और और ये फाइट की बात जो अनीक कह रहे थे, ये साथ साथ चलता रहेगा। आप इसको कितनी देर तक चलाएंगे? नहीं तो ऐसी सूरत फौज कब तक बर्दाश्त करेगी? आप कह रहे हैं ये खेल चलता रहेगा, दुकानें चमकानी चमकती रहेंगी। नहीं, मादत के साथ फौज तो बर्दाश्त कर रही है और बड़े अरसे से कर रही है। किसी हम मौजूदा कोई फौजी क्यादत की नहीं बात कर रहे। पिछले उठा के ट्रैक रिकॉर्ड देख लें। अभी अनीक ने कहा कि ये कहते हम कातलों के साथ नहीं बैठेंगे। माजी में 11 डील्स वो किसने की थी? इन्हीं फौज ने की थी उन तालिबान के साथ। अभी भी इनकी बहुत सारी डील्स हैं, पीस की डील्स हैं, वो कभी कामयाब होती हैं, कभी नहीं होती। इस पे जहां पे हमारी पोलिटिकल लीडरशिप डिवाइड है, तो मादत के साथ कहना पड़ेगा कुछ हमारे एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी क्लियर सिग्नल नहीं है। एक इनका जरूर फॉल्ट है, मैं ये कहूंगा कि अभी जो मौजूदा हमारी ये आर्मी की क्यादत जो नई चेंज ऑफ कमांड हुई है, ये इसमें सीरियस और पर्टिकुलरली जो जनरल रहील ने जिस तरह का मैसेज भेजा था, और जो 22 हमारे उन्होंने फौजियों को वहां पे गले काटे थे, उसके बाद पहली दफा इन्होंने वहां पे जाकर F-16 इस्तेमाल किए, एक मैसेज भेजा गया था। ये कौम तैयार हो चुकी थी, जहां पे पॉलिटिकल लीडरशिप का फॉल्ट है। कौम तैयार हो चुकी थी। नवाज शरीफ साहब ने अपनी पार्टी का इजलास बुलाया था, पार्लियामेंट्री पार्टी का, मां सिवा 2-3 लोगों के, उनको पूरी पार्टी ने कहा था कि आपको जाना चाहिए, ऑपरेशन करना चाहिए। और हम ये तवक्को कर रहे थे जिस दिन वो तकरीर की थी कौमी असेंबली में, शायद आज ये आके इसका अनाउंस करेंगे। फौज भी एक पेज पे आ चुकी थी, आपका मीडिया भी कह रहा था, अवाम भी कह रही थी, आपके पॉलिटिकल ओपोनेंट्स भी कह रहे थे। आपने कहा नहीं जनाब, ऑपरेशन में रुकावट क्या है? आप समझते हैं? क्लासा साहब, आपकी स्टोरी मेंशन करता हूं यहाँ पे, क्योंकि बड़ा पर्टिनेंट आपके साथ। आपने यस्टरडे या पिछले प्रोग्राम में स्टोरी की थी कि किस किस मुल्क से कहां मिलिटेंट्स को फंडिंग आ रही है। तो ये जो हट्टी की बात कर रही हैं या आप कर रहे हैं, ये टेररिज्म की हट्टी जो है, ये तो आलमी सतह पे खुली हुई है। और जिस वक्त तक इनकी फंडिंग ड्राई अप नहीं होती, नेचुरली जब पैसा अंदर आएगा तो आपकी स्टेट के अंदर घुसेगा, नॉन स्टेट एक्टर्स बनेंगे, माल ही तो है, माल ही तो मिल नहीं रहा। तो जब तक इनकी फंडिंग ड्राई अप नहीं होती, हम कैसे पकड़े इनको? एक मैं थोड़ी सी करेक्शन कर दूं कि वो जो मैंने स्टोरी की थी वो थी कि जो मदरसे हैं पाकिस्तान में, उनको फंडिंग आ रही है। पर्टिकुलर जो मैंने हवाला दिया था, वो हवाला दिया। अब उसमें ब्रीडिंग ग्राउंड है, आप ठीक कह रहे हैं, वहीं से बैलेंस होता है, वहीं से तशद्दुद होता है, वहीं से सेक्टेरियनिज्म आपके सामने चीजें आ रही है। हम सबको नहीं ब्लेम कर रहे कि सारे मदरसे इसमें नहीं होंगे, लेकिन मेजॉरिटी के बारे में ये समझा जाता है कि उनको आप जिस तरह का लिटरेचर पढ़ाते हैं, जिस तरह की आप एक अपना वर्जन ऑफ इस्लाम दे रहे हैं, हेटरेट तो फैल रही है वहां से, और ये ब्रीडिंग ग्राउंड समझे जाते हैं। सिर्फ खुशाब में रिपीट कर रहा था कि लोगों को समझ आ, खुशाब के एक मदरसे को ये कतर से 13 करोड़ रुपए दिए गए हैं। कतर, ये हुकूमत ने पैसे नहीं दिए। अच्छा राना, वहां का एक बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन जो कतर बेस्ड, जो कतर की अपनी है, उन्होंने पैसे भिजवाए हैं। 13 करोड़ रुपया खुशाब के एक वहां पे उसको मदरसे को दिया गया। आप इमेजिन कर सकते हैं। अच्छा, कतर में जो वर्कर हैं रोज उनकी लाश आती है वहां से, उन कतर के वैसे देखें, उनकी मोहब्बत देखें हमारे लिए कि नेपाल में, पाकिस्तान में, जनूबी एशिया के जितने वर्कर हैं, दुनिया की तमाम सब रिपीट कर रहे हैं। ये हम पहले बात कर चुके। राना सनाउल्लाह ने का बयान रिकॉर्ड पे है कि सिर्फ पंजाब में 370 मुकामात हैं जिनकी निशानदही कर ली गई है। अगर ऑपरेशन शुरू होता है तो जहां जहां से खतरात है कि यहां लोकल जो इरप्शन है। सवाल ये है कि क्या ये गलत फहमी, ये जो इस्तराब है, उसकी वजह ये तो नहीं है कि सिविलियन हुकूमत को ये डर है कि ऑपरेशन जब शुरू किया जाएगा तो फिर भी हमें बताया जाएगा कि ये गुड तालिबान, बैड तालिबान, इनके खिलाफ कार्रवाई करनी और इनके खिलाफ नहीं करनी। अगर ये तजब्जब है तो फिर हमारे लिए तबाही है। या हमारी हुकूमत पर नहीं, आप समझते हैं कि मजहबी जमातों का ज्यादा प्रेशर है? देखिए, यही सवाल है कि अगर अभी तक ये कंफ्यूजन है कि गुड तालिबान, बैड तालिबान, किनसे आगे चलना है, अगर अभी तक ये मामला नहीं तो फिर तबाही। अनीक साहब, बात यह है कि यहाँ जो प्रॉक्सी वॉर में पैसे आ, यहाँ कोई फंडामेंटलिज्म का मसला नहीं है। मेरी बात, ये सब क्रिएटेड है। कौन सा एक कोई हमने देखा कि यहाँ कुछ 25 लाख का जलसा कर दिया हो। आखिरी बड़ा जलसा तो बेनजीर भुट्टो करके गई थी यहाँ पे, तो सोशल बेस तो उनकी है कोई नहीं। तो बेस कौन सी है? तो मैं बात उनसे करूं, 1 मिनट दीजिएगा। उनकी बेस है मालियाती बेस, और मालियाती बेस क्या है कि यहाँ पे पता चलता है जी ईरान की भी प्रॉक्सी वार है, सऊदी अरब की भी प्रॉक्सी वार, फलां की भी प्रॉक्सी वार है, अमेरिका की चाइना के साथ है। उनको वो जो सारा माल पड़ा हुआ नीचे बलोचिस्तान के, जो वो उनके लिए अजाब बन के रह गया। तो बात ये है कि ये इनकी कोई सोशल बेस नहीं है। मगर अगर इनकी फंडिंग आप बंद नहीं करेंगे तो नहीं। क्लासेस साहब, जो अनीक बात कर रहे हैं गुड और बैड तालिबान, इसकी डिस्क्रिमिनेशन किसने करनी है? ये कौन बताएगा ये अच्छे तालिबान है, ये बुरे तालिबान है?
वो साहब जरा हमारे एस्टैब्लिशमेंट फैसला करेगी, आप और मैं करेंगे तो फिर हमारे ऊपर सवाल उठेंगे, आप कौन लोग होते हैं, क्योंकि मुल्क के मफादात तो चंद लोग जानते हैं, बाकी 20 करोड़ को तो पता ही नहीं है कि इस मुल्क के मफादात क्या हैं, आपके नेशनल इंटरेस्ट के। हमें तो कहा जाता है कि चंद लोग बैठते हैं उसे और वो हमसे ज्यादा समझदार है, ज्यादा वो उनको दुनिया को पता है और बाकी चीजों का पता है, वही बैठ के डिफाइन कर रहे हैं। और जिस वजह से तबाही है, ये जो बात काजी साहब कह रहे हैं कि दुनिया भर ने हमारा घर देख लिया है और उन्हें पता चल गया कि 20 करोड़ की आबादी है, जो इनकी आज से 35 साल बाद 45 करोड़ होने वाली है। इनको टक्के चाहिए, इनको पैसे चाहिए और मदरसों में इनको रिक्रूटमेंट चाहिए। अब मुझे उसी बात की मेरी सुई फंस गई, काजी साहब कह रहे थे जैसे तारीख की सीढ़ी फंस गई है, मेरी सीढ़ी इसी पे फंसी हुई है कि कुवैत उसकी कतर का एक अपना एक होम बेस जो उनकी ऑर्गेनाइजेशन है, वो कैसे ये खुशाम में ये 13 करोड़ रुपए की फंडिंग कर सकती है। और बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊं, ये पैसे वहां पे बैंकिंग चैनल के जरिए भेजे गए हैं, ये कोई हुंडी के जरिए नहीं भेजे गए, हुकूमत पाकिस्तान के नॉलेज में है, स्टेट बैंक के जरिए जैसा कि हम बात कर रहे थे पाकिस्तान एयरफोर्स में, क्लासा साहब पाकिस्तान एयरफोर्स में जो भी 5 F-16 आए हैं उस पर जरा बात करते हैं, अपडेट लेते हैं। हमारे साथ ग्रुप कैप्टन तारिक महमूद साहब हैं, डायरेक्टर मीडिया अफेयर्स पाकिस्तान एयरफोर्स। अस्सलाम वालेकुम तारिक साहब। वालेकुम सलाम अनीक नाजी साहब, लेट मी करेक्ट, आई एम एयर कमोडोर तारिक में। एयर कमोडोर, सॉरी एयर कमोडोर साहब, ये तो मुझसे बड़ी संगीन गलती हो गई, मैं आपसे जान की मान चाहता हूं। अच्छा ग्रुप कैप्टन, अब जब फरमाइएगा एयर कमोडोर साहब कि मुबारक हो पाकिस्तान को, जाहिर है हम सबको मुबारक हो 5 ये जो आए हैं F-16, लेकिन इसके हवाले से कुछ सवालात भी सोशल मीडिया पे बहुत उठ रहे हैं, जरा आपसे बताना चाहूंगा। एक तो ये कि क्या पाकिस्तान को ये तोहफा मिला है या हमने इसकी पेमेंट की है तो कितनी की है, और दूसरा साथ ही मैं सवाल जोड़ दूं, बाद में आपके मेरे साथी भी आपसे बात करेंगे कि कितने F-16 और अभी आने हैं और इसका इम्पैक्ट एयरफोर्स पे क्या है। अनीक नाजी साहब, आई थिंक इट्स अ ग्रेट डे कि पाकिस्तान ने एडिशनल F-16 अपने ब्रदरली कंट्री जॉर्डन से खरीदे हैं, और जॉर्डन और पाकिस्तान का जो आपस में मोहब्बत और भाईचारा ये आज से नहीं है, ये पिछले डिकेड्स ओल्ड है। हमारे हवाबाज वहां पे जाते रहे, उनको ट्रेन करते रहे और उनकी फजाइया के जब भी मुश्किल पड़ा उन तक मौका, वी हैड बीन हेल्पिंग देम आउट। हमें ये F-16 स्क्वाड्रन एक मुकम्मल पाक फजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ताहिर रफीक भट्ट साहब की खुसूसी कोशिशों से वी वर एबल टू गेट दैट। और एज फार एज द प्राइस इज कंसर्न, तो प्राइस इज वेरी नॉमिनल, अमेजिंगली नॉमिनल प्राइस, लेकिन हमने पैसे दिए हैं। और जो स्क्वाड्रन के अंदर एक जहाज होते हैं, इसकी नॉर्मल स्ट्रेंथ होती है 12 से 17 तक एक स्क्वाड्रन होता है, और इसका पहला बैच कल हमारे वन ऑफ द बेस के ऊपर लैंड किया, जिसको पाकिस्तानी हवाबाजों ने इसको वहां से उड़ाकर लेकर आए, जिनकी क़यादत विंग कमांडर नईम ने। कितने F-16 अभी और आने हैं? देखें, हमारी और जॉर्डन के दरमियान में एक स्क्वाड्रन हम उनसे ले रहे हैं, और जिसके एक स्क्वाड्रन के अंदर आपको मैंने स्ट्रेंथ बता दी, इट्स अबाउट स्क्वाड्रन इज कंप्राइज 12 से 17 एयरक्राफ्ट उसके अंदर होते हैं। तो एयर चीफ साहब ने कल ये भी कहा कि हम तालिबान के खिलाफ ऑपरेशन के लिए तैयार हैं, तो कितनी अहमियत है इस बात की मौजूदा सूरत हाल से दो चार है हमारा मुल्क आजकल? शाजिया जिशान साहबा के वी हैव नेवर कमिटेड, फजाइया के सरबराह का कल बयान ये था कि हुकूमत पाकिस्तान ने जब भी पाक फजाइया को कोई भी हदफ उसको दिया, और अल्हम्दुलिल्लाह आपको फख्र होना चाहिए कि फजाइया ने हमेशा 100% उसके ऊपर रिजल्ट दिए, चाहे वो अंदरूनी हो चाहे वो खारजी, कोई भी किसी किस्म की एक्टिविटी हो, इंशाल्लाह वी आर कैपेबल ऑफ दैट। एक शाजिया, एक अगर मुझे सवाल करने के एक तो पहली बात यह है कि जिन्होंने कहा जॉर्डन से लिए, तो साथ में जहां तक मेरे नॉलेज में, प्लीज अपडेट में अगर मैं गलत हूं, तुर्की भी F-16 को संभल करता है और वो भी बनाते, हमने तुर्की से क्यों नहीं खरीदे, एक बात। और दूसरी बात इसमें यह कि क्या अमेरिकन की ब्लेसिंग इसमें शामिल है? ऑफ कोर्स उन्हीं की टेक्नोलॉजी है, उन्होंने आगे ट्रांसफर की है जॉर्डन या तुर्की को वहां से। और तीसरी बात ये, जब दुनिया में बहुत ज्यादा एक टेक्नोलॉजी यहाँ पे एडवांस हो चुकी है, पर्टिकुलरली इसमें जो वॉरफेयर है एरियल, उसमें हम चले गए, तो F-16 अब समझते नहीं है ये 20-25 साल पहले की टेक्नोलॉजी है, और आज के मॉडर्न एरा में इतने ज्यादा खौफनाक जहाज आ गए, इतने ज्यादा वॉर टेक्नोलॉजी उसमें तरक्की कर गई है, तो आप समझते हैं कि F-16 अप टू द मार्क है, मॉडर्न है, और मॉडर्न जो हमारी वॉर की रिक्वायरमेंट है वो चाहे रीजन में हो या हमारे अपने डोमेस्टिक, उनको पूरी कर सकते हैं?
रऊफ क्लास्ट्रा साहब, आपको ये बताते चलूं कि पाकिस्तान इज दी वन ऑफ दी ओल्डेस्ट ऑपरेटर ऑफ दिस F-16 फाइटिंग फैल्कन सर्विसेज, जो कि दुनिया में सबसे अच्छा जहाज समझा जाता है अपनी कैटेगरी के अंदर, अपनी क्लास के अंदर। 1984 के अंदर हमने इसको वेस्टर्न फ्रंट के ऊपर यूज किया और पाकिस्तान के ऊपर एज ओवरऑल जब भी नेशनल लेवल का थ्रेट हुआ तो दिस एयरक्राफ्ट सबसे आगे फ्रंट लाइन के ऊपर था। हमारे पास इसकी मुकम्मल तौर के ऊपर टेक्नोलॉजी मौजूद है, हम इसे ओवरहॉल कर रहे हैं, हम इसके हम इसके इंजन को ओवरऑल कर रहे हैं और ये अपग्रेडेड है। जैसे कि F-16C and D जो ब्लॉक 52 पाकिस्तान के पास है, दिस इज स्टेट ऑफ द आर्ट। अगर आप लेटेस्ट फाइटर एयरक्राफ्ट की वर्ल्ड ओवर बात करते हैं जो JSF है या फिर F-35 है, तो सर मैं आपकी बात काट रहा हूँ, थोड़ी सी आई एम सॉरी मैं कट कर रहा हूँ, मुझे थोड़ी सी इसमें कंफ्यूजन हो रही है। ये जो जहाज हैं ये पहले से इस्तेमाल किए हुए हैं, इनको अपग्रेड किया गया है, ये टोटली प्योरली न्यू आपने असेंबल करके खरीदे हैं? देखें, ये F-16 जहाज A and B जो ये F-16 A and B जॉर्डेनियन रॉयल जॉर्डेनियन एयरफोर्स के जेर इस्तेमाल थे। ये वही कैटेगरी है जो पाक फजाइया इससे पहले इस्तेमाल कर रही थी, लेकिन हर जहाज अपनी एक नंबर ऑफ आवर्स कंप्लीट करने के बाद उसकी अपग्रेड होती है, इंजन की, उसकी एवियोनिक्स की और उसके दोबारा से इसका मतलब इसे अपग्रेड किया हुआ है। बहुत बहुत शुक्रिया तारिक महमूद साहब आपका। मुझे ब्रेक लेनी है जी, बिल्कुल। ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो कुछ मजीद खबरें भी आपके साथ शेयर करेंगे। टेक अ ब्रेक। के बाद खुशामदीद काजी साहब, आपकी खबरों की तरफ आते हैं। इनकलाब सोर की आज सालगिरह है, क्या इनकलाब को जब जब कुचला गया तो क्या इससे दहशतगर्दी खत्म हो गई? नहीं, खत्म तो नहीं हुई, बढ़ी है। लेकिन बात यह है कि इस पर एक और टेंडेंसी भी हमारे यहाँ बढ़ी है कि बाद जो आलमी हुक्मरान हो या मकामी हो, वो बाज़ तारीखी वाकयात को हमारे जहन से महफ कर देना चाहते हैं जैसे वो हुए ही नहीं थे। तो बाज़ तारीख केसों से वो डरते हैं। 1978 27 अप्रैल को आज के दिन वहाँ एक इनकलाब हुआ। वो कोई क्लासिकल इनकलाब नीचे से नहीं था, हुआ ऊपर से था। यानी 7-8 हजार के करीब ब्यूरोक्रेसी के लोग थे जिन्होंने दाऊद का तख्ता उल्टा और वहां आके बैठ गया। और इसका एक और जो 2-3 चीजें हैं कि जी रूस आ गया। रूस 18 महीने बाद आया था वहां पे। पहले अमेरिका बहादुर ने आके मुदाखलत शुरू की। मगर मैं आपको कुछ चीजें बताना चाहता हूं कि उस इनकलाब में कुछ डिक्रीज, कुछ फरमान जारी किए गए। वो फरमान क्या थे? बस उनका एक डिक्री 6 थी जिसने उस वक्त तमाम के तमाम जितने अफगान अवाम पे कर्जा था वो कर्जा खत्म कर दिया, सूद को खत्म कर दिया उन्होंने आके। फिर पहली दफा अफगानिस्तान में आपको पता है कि एक शादी की रस्म में औरतों को खरीदने और बेचने का एक धंधा चल रहा था और अब भी चलता है कि जितने पैसे दें उसको उन्होंने आके बंद किया। लिटरेसी का सबसे बड़ा प्रोग्राम वहां शुरू किया और लाखों लोगों को तालीम देनी शुरू की। ये वहां ये और फिर एब्सेंटी लैंडलॉर्डिज्म खत्म कर दिया कि जमीन उसकी होगी जो कास्ट करेगा। और सेकंडली ये कि वहां पे सदियों से कर्जा चढ़ा हुआ था कि एक अगर मुजारा है उस पर कर्जा चढ़ा हुआ है पिछले 100 साल से, तो वो दे रहा है वो उसको उन्होंने कैंसिल कर दिया लिटरेसी। और अब क्या हुआ कि हमने इंटरवेंशन की। वो एक नई थ्योरी है कि जी गर्म पानियों तक जाना चाहते थे। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जिन लोगों को ट्रेन करके उस इनकलाब को कुचला गया था आज वही इस पूरे खत्ते में फैल गए हैं। आज वो यहां से नहीं जाके, लोग तो कहते हैं इंडिया में भी वही कार्रवाई कर रहे हैं, कश्मीर आई डोंट नो कर रहे हैं या नहीं कर रहे, लेकिन हमारे यहाँ जो हो रहा है वो, और ये जो डी लिंक करने की आप कोशिश करते हैं, आप डी लिंक इसको नहीं कर सकते क्योंकि ये वही नॉन स्टेट एक्टर्स हैं जो यहाँ बनाए गए। और अमेरिका बहादुर तब ये मुजाहिदीन थे। और याद है आपको, हमने यहाँ एक तस्वीर चलाई थी कि व्हाइट हाउस में रेगन बैठे हुए और रेगन के साथ ये लोग बैठे हैं। तो हम अगर तारीख को पढ़ना की औकात नहीं रखते, तारीख की आंख में आंख मिला के सच नहीं देख सकते, तो हम अपने टेररिज्म को खत्म कैसे करेंगे? ये मैं आगे बढ़ते हैं। ये जो सौर है वो अपना सावन का महीना पवन करे शोर गाना बड़ा मशहूर था। ये वो शोर है, ये कौन सा शोर है? आगे बढ़ते हैं। काजी साहब से मैं सवाल करना चाहता हूँ, शायद अगर मुझे सवाल करना चाहता हूँ। और काजी साहब का ये हमेशा फेवरेट टॉपिक है, ये हमेशा ये बात कहते हैं, रेगन वाली बात है, इनका आना, अमेरिकन का सपोर्ट करना। ये जिनकी फोटो की बात करें, रेगन के साथ इनके फोटो सेशन हुए थे, ये जो अभी लोग आए थे और फोटो सेशन कराए, इनको गन पॉइंट से लाया गया था अफगानिस्तान में, अपनी मर्जी से आए थे यहाँ पे व्हाइट हाउस से। सॉरी, वो कह रहे हैं गन पॉइंट से लाया गया था, अपनी मर्जी से आए थे वहाँ पे? नहीं, वो माल से आए थे। उन्हें देखिए ना, अपने इंटरेस्ट के लिए। मैं आपको बता दूं क्यों आए थे। इनमें वो लोग थे जिनकी जमीनें ले ली गई,
ان کا اسلام نہیں، ان کا اسلام خطرے میں نہیں ہوا تھا، ان کی زمینیں خطرے میں ہو گئی تھی. جو سود کا کاروبار صدیوں سے کر رہے تھے ان کا وہ مال جو ہے وہ خطرے میں پڑ گیا تھا، لہذا وہ اپنا مال بچانے کے لیے گئے تھے. میری قاضی صاحب اتنی سی شکایت ہے کہ ہم پہلے یہ دنیا بھر کے جو بھی لوگ ہمیں استعمال کرنا چاہتے ہیں ہم بڑے ولنگلی ان کے لیے استعمال ہوتے ہیں، اپنی قیمت لیتے ہیں، پیسے لیتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں، اپنی نسلیں ٹھیک کرتے ہیں، بعد میں ہم یکدم ایک رات اٹھتے ہیں اور ہم انقلابی ریولیوشن بن جاتے ہیں. میں ان کی بات کر رہا ہوں جو لوگ پاور میں آتے ہیں، چاہے اسٹیبلشمنٹ میں یا دوسرے ہوں. بس یہی میں آپ سے چاہتا ہوں کہ جب آپ کہیں کہ ہم یہ کرتے ہیں تو مجھے یہ بتا دیں ہم کون ہیں؟ اس ملک کے وہ عوام ہیں یا افغانستان کے وہ لوگ تھے جنہوں نے انقلاب کیا تھا، یا وہ مٹھی بھر لوگ تھے جو ملازم تھے CIA کے اسٹیبلشمنٹ کا حصہ تھے انہوں نے کیا تھا؟ تو جب ہم کہتے ہیں تو ہم شوڈ ناٹ ریفر ٹو دی ہول پاپولیشن. جواب دے دیے قاضی صاحب نے کہ ہم نے چلے اس کو ریپ اپ کرنے کے لیے ہم یہ کہتے ہیں وہ ہم جو ہے نا ہم چاروں تھے، باقی سارے بے قصور تھے، اپنے آپ کو کر لیتے ہیں. فور بار یہ جو فور تھے نا ہم چاروں جو بیٹھے ہوئے ہیں ہم اس پورے یہ کرائسس کے صحیح بات ہے، ہم تو پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں. کلاس صاحب اچھا بڑھتے ہیں آگے. وزارت خارجہ نے آخر پہلی دفعہ اعتراف کر ہی لیا کلاس صاحب کہ ہمارے فون بھی ٹیپ کیے گئے. امریکہ نے تو احتجاج کا جواب بھی نہیں دیا تھا. آلموسٹ اس پہ میرا خیال پاکستان میں قاضی صاحب کو بڑا کریڈٹ ملنا چاہیے، سعید قاضی صاحب کو. سنوڈن پہ جتنی سٹوریز انہوں نے کی ہیں باقی میڈیا تو خبریں کرتا ہے، لیکن انہوں نے بڑا پورا ایک سال میں اس ایشو کو، جو پچھلے سال جون میں یہاں پہ آیا تھا، اگلے ایک آدھ مہینے میں یہ سارا یہاں پہ ایک سال ہونے والا. قاضی صاحب نے اس پہ بڑی سٹوری کی سنوڈن کے حوالے سے. انٹرسٹنگ اب کچھ مجھے یہاں پہ کچھ لیٹسٹ پتا چلا ہے کہ پاکستان حکومت کے پاس جب یہ میڈیا میں رپورٹس آئیں کہ سامنے اس میں سنوڈن کا آیا سارا کہ جو کہ ان کے کنٹریکٹر تھے CIA کے، ان کے ڈپٹی ڈائریکٹر تھے اور ہوائی سے وہ فرار ہو کے پھر اس کے بعد پوری دنیا میں وہ چلے گئے تھے، تو پاکستان کو میڈیا کے ذریعے پتا چلا. جو گارڈین نے اور یہاں پہ یہ واشنگٹن پوسٹ نے ساری سٹوریز انہوں نے بریک کی تھیں اور اب ان کو جا کے وہ پرائزز بھی ملے ہیں، کچھ ان کو پرائز وہ ملا ہے. اس میں پاکستان کا نام بھی شامل تھا کہ 13 بلین کے قریب انفارمیشن ایک سال کی بات کر رہے ہیں امریکن نے وہاں سے لی تھی، پاکستان سے لی، جس میں انٹرنیٹ ہے، ٹیلی فون ہے اور جتنے بھی یہ ماڈرن ٹولز ہیں وہ سب کے سب انہوں نے کوئی 13 بلین کے قریب انفارمیشن وہاں سے کلیکٹ کی تھی. تو پاکستان نے جب میڈیا سے رپورٹس پڑھی، ان کے اپنے پاس تو کوئی ایویڈنسز نہیں تھے، نہ ان کے پاس کوئی ایسا کوئی آپ کو سسٹم ہے. ہمیں تو یہ نہیں پتا چلتا کہ فلاں گلی میں کون بندہ رہتا ہے. اگلے لوگ آتے ہیں پورے کے پورے بم مار کے چلے جاتے ہیں، ہمیں تو ان کا نہیں پتا چلتا. اور امریکنز کے بارے میں پتا چلنا تو ویسے بڑی مشکل بات تھی. تو اب انہوں نے میڈیا رپورٹس کی بنیاد پہ انہوں نے یہاں پہ اپنی کمپلینٹ فائل کی. یہ ان کا وہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے کہ آپ ہماری جاسوسی کروا رہے ہیں. انہوں نے ان کو آگے سے جواب دینے مناسب نہیں سمجھے. جو میری کچھ لوگوں سے یہاں بات ہوئی، کہتے ہیں ہم نے ایک دفعہ اپروچ کیا، انہوں نے کہا جی یہ باتیں جو ہے آپ یہ میڈیا کے ذریعے خبروں کے ذریعے ہمارے پاس آ رہے ہیں، کوئی اپنا کوئی ایویڈینس ہے تو وہ لے کے ہیں. اپنا ایویڈینس اب ہمارے پاس ہے نہیں، سارے میڈیا رپورٹس پہ ایک تو انہوں نے اس کو نہیں کیا. انٹرسٹنگ جو میں 2-4 کیسز اس میں بتانا چاہتا ہوں جو یہ ٹیپنگ کے ہوئے ہیں وہ بڑے انٹرسٹنگ ہیں. آپ کو یاد ہوگا کارگل پہ، جب کارگل پہ جنرل مشرف اس میں چائنا میں تھے اور جنرل عزیز جو ہیں وہ یہاں پہ تھے، اتنے کیئر لیس تھے. آئی ایم سوری میں کیئر لیس کا لفظ ان کے لیے یوز کر رہا ہوں. ان کا کہنے بڑے سمجھدار تھے دونوں جنرل جو ہیں. ایک چائنا میں بیٹھا ہے، دوسرا یہاں پہ GHQ-20 میں بیٹھے اور کارگل کو ڈسکس کر رہے ہیں. اور یہ امریکنز نے ٹیپنگ کی تھی، ٹیپنگ کر کے بعد میں انڈیا کو دی تھی جو انہوں نے چلائی تھی کہ یہ دیکھیں کہ کارگل پہ پاکستان کے جو جنرل COS اور دوسرے ان کے جنرل صاحب کیا گفتگو کر رہے ہیں. ایک دوسرا آپ کو یاد ہوگا جب بینظیر بھٹو کے حوالے سے جب ان کو قتل کیا گیا تھا یا قتل ہوئی تھی تو ایک یہاں پہ بک کہی تھی جس میں یہ ریویل کیا گیا تھا کہ جنرل مشرف کی اور بینظیر بھٹو کی گفتگو ہوئی تھی، جس میں جنرل مشرف صاحب نے ایک دھمکی دی تھی بیوی کو کہ آپ کی یہاں سیکورٹی کا وہ جو ہے انحصار جو ہے پاکستان میں میرے ساتھ تعلقات کی بنیاد پہ آپ میرے ساتھ بہیو کریں گی تو آپ سیکیور رہیں گی، نہیں کریں گی تو نہیں رہیں گی. تو وہ بھی ایویڈینس آج کل ان کے سامنے وہ امریکنز پہ آتے کہ انہوں نے ٹیپ کی تھی. ایک تیسرا تھا جنرل کیانی صاحب کو انہوں نے بگ کیا تھا انہوں نے امریکنز نے، جب یہ وہاں پہ یہ اپنے فاٹا کے علاقوں میں فلائی کر رہے تھے تو یہ بھی ٹیلی فون سے کسی کو گفتگو کر رہے تھے جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ جو گڈ طالبان جس کی ابھی بات کر رہے تھے آپ کہ گڈ طالبان کے خلاف کارروائی نہیں کرنی آپ نے، یہ ہمارا ایسٹ ہے. یہ بات بھی امریکنز نے ٹیپ کی تھی ساری، جس کے بعد انہوں نے کیانی صاحب سے ان کو پتا چلا تھا ڈبل کراس کر لیں. سو یہ ٹیپنگ جو ہے پاکستان میں ہماری سول ملٹری بیوروکریسی جو ہے ان کی سب سے زیادہ یہ ٹیپنگ ہوتی ہے اور ان کو داد دینی چاہیے. سمجھدار لوگ ہیں آپ اور ہم تو بالکل محل لوگ ہیں کہ ایسی سینسٹیو گفتگو وہ ان کو پتہ بھی ہے کہ ایک خطہ ہے امریکنز افغانستان میں بیٹھے ہیں، ساتھ میں ہمارے ہوسٹائل بارڈرز ہیں، ایسی گفتگو کوئی ٹیلی فون پہ کرے گا؟ یہ پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ ہے یا انہی کے جو اس وقت کے کمانڈرز ہے جو کھل کے گفتگو کرتے رہے، جو ٹیپ ہوتی رہی ہے اور باقاعدہ یہاں پہ آ کے رپورٹ ہوتی رہی ہے. تو یہ میں نے کہا آپ اسٹوری آپ ساتھ شیئر کی جائے. اور میں آج اخبار میں پڑھی تھی کہ پاکستان میں انتشار پھیلانے کا امریکہ نے ایک نیا پروگرام شروع کیا ہے. کیوبا کے بعد اب پاکستان میں بھی ٹویٹر کے ذریعے جو ہے اس میں ہم بڑے خود کفیل ہیں، ٹویٹر ہمیں امریکہ کی ضرورت نہیں ہے اپنے وطن عزیز میں انتشار کے لیے. یہ ٹوٹل سٹوریز ہیں
शाजिया ये वो टेबल स्टोरेज जिस दिन मेरे पास कोई खबर नहीं होती, काली साहब डेस्क पे बड़ा अफसर रहे हैं, बड़े सीनियर पोजीशन पे, इनसे बेहतर कोई नहीं समझेगा। जिस दिन मेरे जैसे नलायक रिपोर्टर के पास कोई स्टोरी नहीं होती, वो फिर 3-4 साल से ऐसा बहुत बड़ा काम है जो हम खुद नहीं कर सकते। मुझे ब्रेक लेने दें, मुझे ब्रेक लेने दें। नाज़रीन, प्रोग्राम में वक्त एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। ब्रेक के बाद खुशामदीद। हमारे यहाँ एक सोच पाई जाती है कि हमारा जो बजट है, कुल बजट, इसका तकरीबन 70% 70% जो है वो डिफेंस को चला जाता है। कितनी हकीकत है नहीं इसमें? जी, बड़ा इंटरेस्टिंग है। कल एक आर्टिकल पब्लिश हुआ फरूख सलीम साहब का, और उसमें उन्होंने जो फैक्ट्स कुछ दिए हैं, वो मैंने सोचा ये जरूरी है कि हम उसको शेयर करें, क्योंकि आमतौर पर जो मिथ है वो परसेप्शन इज स्ट्रॉन्गर देन द रियलिटी, और मिथ जो है परसेप्शन यही है। मेरे लिए भी बड़ी इंटरेस्टिंग ये फैक्ट्स हैं कि सारा का सारा ये जो डिफेंस पे चला जाता है और हम बहुत ज्यादा खर्च करते हैं अपने जीडीपी का और बजट का। अब जरा उन्होंने कुछ फैक्ट्स दिए हैं कि बजट जो माली साल है 2013-14 का, इसमें जो सबसे बड़ी सिंगल लार्जेस्ट जो एलोकेशन की गई है, दैट वेंट टू पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम। अच्छा। सेकंड जो लार्जेस्ट है एलोकेशन, वो ये जो कौमी ये जो नेशनल ये जो डेट को जो की सर्विसिंग होती है वो उधर गई है। थर्ड लार्जेस्ट जो है ये गई है लॉसेज ऑफ पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज, ये जो कौमी इदारे जो लॉसेज में चलते हैं इनको जो उनको किया। फोर्थ लार्जेस्ट जो एलोकेशन है, यस, वो डिफेंस के लिए, ये चौथी है। अच्छा, उसके बाद ये है कि ये जो 2013 माली साल 2013-14 का जो है, इसमें ये बनता है यानी 15.74% ऑफ द टोटल आउटले जो है ये डिफेंस की तरफ एलोकेट हुआ। ये सिर्फ 2013-14 का, इससे पहले भी है? नहीं, यानी इस माली साल की उन्होंने फिगर्स दी हैं। अच्छा, आगे जीडीपी की बात, यानी ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग कंपैरिजन है। ये तस्वुर ये है कि हमारी जो मजमूई यानी कौमी जो मजमूई पैदावार है, उसका सारा का सारा हम बहुत बड़ा हिस्सा चंक जो है वो उधर जाता है। उस पर उन्होंने कहा है, आगे बड़ा लिखा है, इंटरेस्टिंग है कि 2001 और 2002 का जो माली साल था, उसमें जो जीडीपी का यानी जो एलोकेशन थी वो थी 4.6%, 4.6% ऑफ द जीडीपी 2001 में, 1 और 2 में। 12 साल के बाद, अब यानी कि हालात उसके जमाने में कहीं ज्यादा चैलेंजिंग है, 12 साल के बाद इस वक्त ये 4.6 से कम होके 2.7% पे आ गई। अच्छा। ऑफ द जीडीपी। सो ये जो है कि जीडीपी का हम मेजर हिस्सा उधर खर्च कर देते हैं, नॉट ट्रू, ये इनफैक्ट कम हुआ है। और आगे आए, उन्होंने कहा है कि 4 दर्जन से ज्यादा ऐसी रियासतें हैं जो हमसे ज्यादा जीडीपी अपने दिफा पे खर्च करती हैं। रियासतों के नाम जरा मुलाहजा कीजिए, मैं हैरान हो गया काजी साहब। इजिप्ट, श्रीलंका, एरिट्रिया, ब्रुनाई, लाइबेरिया, मोरक्को, चिली, लेबनन, कोलंबिया, जॉर्जिया, जिम्बाब्वे, नामीबिया, तुर्कमानिस्तान, किर्गिस्तान, युगांडा, इक्वाडोर, बल्गेरिया, सूडान, नहीं और भी काफी, फ्रांस है, यूनाइटेड स्टेट्स है। अच्छा, आगे उन्होंने जो फैक्ट्स कुछ दिए वो भी कमाल है। पाकिस्तान आर्मी जो है ना जी, ये पाकिस्तान दुनिया की 6ठी लार्जेस्ट फौज है, लेकिन जो एक्सपेंस यानी जो खर्च करती है अपने सोल्जर पर, सिपाही पर, वो दुनिया में कम तरीन खर्च है। अमरीकी फौजी पे जो खर्च होता है सालाना, वो 4 लाख अमरीकी डॉलर है। अच्छा। भारत जो है वो अपनी भारतीय फौजी पे जो खर्च करता है वो $25,000 है एक साल का। पाकिस्तान आर्मी अपने सोल्जर पे सिर्फ $10,000 अमरीकी डॉलर पर ईयर खर्च करती है। अच्छा। यानी अब आप ये इसका फर्क देख लीजिए। तमाम जो दुनिया की ऑफ ऑल द आर्मीज ऑफ द वर्ल्ड जितनी भी अफवाज हैं, उनमें पाकिस्तान आर्मी के पास यूनाइटेड नेशंस के जो ऑनर्स, ये जो मेडल्स मिले हैं, वो सबसे ज्यादा है। और पाकिस्तान आर्मी का जो बजट है एज परसेंटेज ऑफ हमारा जो कौमी बजट के हवाले से, वो इस वक्त 8% के इर्द गिर्द घूम रहा है। और जो इख्तिताम में बड़ा मजेदार है, उनका मार्क ट्वेन ने इस वक्त कहा था कि काइजर मजा आएगा आपको इस बात का, गेट योर फैक्ट्स फर्स्ट एंड देन यू कैन डिस्टॉर्ट देम एज मच एज यू प्लीज। नो लेट मी डिस्टॉर्ट देम। मैं आप उनको जरा डिस्टॉर्ट कर। देखिए, एलोकेशन तो बात ठीक है, एक होती है एलोकेशन, एक होती है स्पेंडिंग। अब स्पेंडिंग $200 अरब की हमारी इकानमी है, कुछ $200 अरब की काली इकानमी भी बताई जाती है, कुछ ज्यादा बताते हैं स्पेंडिंग कितनी क्या। लेकिन रह गई बात पीएसडीपी की, ये है हम गरीबों का फंड। अभी बाहर चलते हैं, किसी एक पुल को देख लेते हैं, उसकी क्या हालत होगी, लाहौर से दूर। अभी क्लासर साहब हमें लइये की और मैं आपको चकवाल की कहानियां सुनाऊंगा। तो पीएसडीपी वो है जिसका कोई वाली वारिस नहीं है। अभी रिसेंटली हमने स्टोरी की कि जनाब सबसे बड़ी कट जो लगती है, ऐलान हम कर देते हैं इसको। उसके अलावा ये कि आप ठीक कह रहे हैं,
اب تو مجھے تو یہ لگتا ہے صاحب ہم یہ بھی کر لیں کہ جو ہمارا سرکولر ڈیٹ ہے مجھے تو وہ بھی لگتا ہے کہ آپ کی ملٹری اسپینڈنگ سے بڑھ گیا، وہ جو ہم اندھیرے بڑھا ہوا ہے، وہ جو ہم اندھیرے خرید رہے ہیں یہ 4th لارجسٹ ہے، جو آپ نے بات کی وہ 2nd لارجسٹ۔ ایک تو میں بات، دوسری بات یہ کہ ہمارا یہ ایشو نہیں آپ 25,000 فوج شامل کر، آپ کا کتنا ہے 82 کتنے ارب کا بجٹ آپ کے پنجاب کا اس کا صحت کا، اگر ہم $10 بھی ایک آدمی پہ سالانہ یہاں خرچ نہیں کریں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ آدمی سے لے لیں۔ ہمارا ایشو نہیں ہے، آپ نے ہماری سیکورٹی کرنی ہے، ہم آپ کو ٹیکس دیتے ہیں، آپ $25,000 جتنا بھارت کرتا ہے وہ بھی کریں، مگر آپ کیا مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ یہی ڈاکٹر صاحب کا بڑا سلیم صاحب، یہ تو ایک ٹاپک، ایک اور بات، اب ہم آگے فارورڈ جا رہے ہیں، بالکل ٹھیک ہے، میں یہ کہہ رہا ہوں بات یہ ہے کہ جی 2,000 ارب روپے کا ہم ٹیکس کلیکٹ کرتے ہیں، اور اس جیسے تمام جو ہمارے ایکسپرٹس ہیں معیشت دان وہ کہتے ہیں ہم 8,000 ارب کر سکتے ہیں، تو ہم ان کو بھی زیادہ دے سکتے ہیں اور عام آدمی کو بھی زیادہ دے سکتے ہیں۔ بالکل میرے خیال میں تو اس کا تعلق کلاسر صاحب یہ ہوا، اگر ہم ڈیفنس پر بجٹ کم رکھتے ہیں تو ہم اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ بجٹ زیادہ رکھنے سے آپ کی آرمی مضبوط ہے، بجٹ کم رکھنے سے آپ کی آرمی مضبوط ہے، اس کا تعلق کیا ہے؟ اگر مجھے تھوڑا سا کاؤنٹر نریٹو دے رہے ہیں جو ابھی انیک نے ان کا آرٹیکل کو کوٹ کیا ہے، یہ 2001 کی بات ہے، اس وقت پاکستان آرمی میں بڑی شدید تنقید ہونے لگی کہ یہ زیادہ فوج کا وہ لے رہی ہے، یہاں سے ان کا بجٹ ایلوکیشن زیادہ ہے، 2001 کی بات کر رہے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے ایک فیصلہ کیا کہ تقریباً 150 ارب روپے کی جو پینشن ہے، 30 لاکھ سے زیادہ آپ کا فوجی ہے جو ریٹائرڈ ہے، انہوں نے پینشن کو فوجی بجٹ سے نکال کے سول بجٹ میں ڈال دیا، سو وہ 150 ارب روپیہ نکال دیا، جس کی بات یہ آج وہ کہہ رہے ہیں، انیک کہہ رہا ہے یا ان کو کوٹ کر کے کہہ رہے ہیں کہ ہمارا GDP ڈراپ ہوا، جسٹ ٹو اوائڈ دا کریٹیسزم۔ آج بھی آپ اٹھا کے دیکھ لیں ڈاکومنٹس بجٹ کے، فوجیوں کی جو تنخواہ ہے، جو ریٹائر فوجی ہیں آپ کے 30 لاکھ سے زیادہ ہیں، وہ ساری کی ساری سول بجٹ سے جاتی ہے، وہ آپ کے ملٹری بجٹ سے نہیں جاتی، ایک چیز۔ دوسری، جب آپ اس کی ڈیٹ ریپیئرمنٹ کی بات کرتے ہیں، پاکستان نے دنیا بھر کے بہت سارے ملکوں سے اپنی فوج کے لیے لون پہ لیا، پرٹیکولرلی چائنا سے، آپ ان کے ساتھ معاہدے بنتے ہیں، وہاں سے آتے ہیں، وہ سارے کے سارے لون پہ، لون ریپیمنٹ کو بھی فوجی بجٹ میں شامل نہیں کیا جاتا، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ تیسری بات جو قاضی صاحب ابھی کہہ رہے تھے، سپلیمنٹری ایک یہاں پہ ہوتا ہے بجٹ، 2012-13 کا فگر دے رہا ہوں، پچھلے سال کا میرے پاس نہیں ہے، 50 ارب روپے فوج نے سپلیمنٹری بجٹ لیا تھا، پلس انہوں نے جو کہ بجٹ میں چیزیں نہیں آ رہی، ریفلیکٹ نہیں ہو رہی، اور پلس انہوں نے کہ جو ہمارے فوجی بھائی ہیں جن کو ملنا چاہیے رائٹلی ریزن کے لیے، یہ جو ہارڈ ایریاز میں جنگوں کے علاقوں میں لڑتے ہیں، ان کو علیحدہ بونسز، علیحدہ سیلریز، وہ انسینٹو بھی دیے جاتے ہیں، بجٹ میں علیحدہ کر کے دیے جاتے ہیں۔ سو بجٹ کو آپ اوور اور کلیکٹو، اب اس میں 150 ارب روپیہ ملا ہے، آپ ذرا تھوڑا سا جو آپ نے اس میں سے نکال کے پینشن کو آپ نے سول میں رکھ دیا ہے، اب اس میں لون ریپیمنٹ صرف چائنا سے میں بتا رہا ہوں $7.5 ارب سے زیادہ کا لون ہم لے کے اپنے دفاعی اپنی ضروریات پوری کرتے ہیں، یہ چائنا ریلیٹڈ میں 1-2 سال پہلے کا فکر دے رہا ہوں، وہ ریپیمنٹ بھی آپ کرتے ہیں۔ سو الٹیمیٹلی یہ 4 پہ ہی چلی جاتی ہے، انہوں نے اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے تاکہ آپ کو یہ لگے کہ یہ ہمارا GDP کا چھوٹا بتا رہا ہوں۔ وہ تو آپ نے بڑی انٹرسٹنگ آپ نے اس میں اضافہ کیا اسٹوری میں، تھینک یو ویری مچ۔ بلکہ اس کے علاوہ میں اگر مزید اس کو ایک قدم آگے بڑھاؤں تو وہ تو ظاہر ہے، پھر وہ مشرف کے دور میں وہ تو یعنی اوائڈنگ امیگڈن میں وہ اس میں فگرز دیے میں بروس ریڈل نے کہ پھر تو 25 ارب امریکی ڈالر اس تمام ٹرنور میں آیا، جس کا میجورٹی جو ہے وہ سارے کے سارے، وہ تو ہے ظاہر ہے، وہ تو ہے، لیکن حالات تو ہے نا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ لاسٹلی جو کولیشن سپورٹ فنڈ ملتا ہے ہمیں، کولیشن سپورٹ فنڈ اتر جاتا ہے، اس میں سے سویلین کا حصہ اتنا نہیں ہے، فوج اس میں زیادہ لیتی ہے، وہ آپ کے دفاعی بجٹ سے اوور اینڈ ابو ہے، وہ ایلوکیشن جو ہے وہ آپ کو علیحدہ مل رہی ہوتی ہے۔ سو یہ دوبارہ ہمارا بجٹ وہیں پہ چلا جاتا ہے، لون ریپیمنٹ ہوں، اب آپ اس کے بعد آپ کے پینشن کو اٹھا کے آپ نے سول میں ڈال دیا ہے، سپلیمنٹری بجٹ لینے ہیں، آپ نے بونس سیلریز انسینٹو لینے ہیں، سو اٹ گوز بیک ٹو دا 4% جو آپ کہہ رہے تھے، لیکن اس کو میرا خیال ہے وہ کر دیا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، میری اسٹوری اور بھی تھی جو آج بڑی آئی اوپننگ ہے، اور اس پہ بات وہ یوں کہ یہ جو حیات آباد کی جو انڈسٹریل اسٹیٹ ہے، وہاں سے پہلے تو ایک کریکٹر سٹوری کسی نے بنائی کہ کس طرح ایک انڈسٹریلسٹ سے 200 ملین مانگے گئے، اور اس کے بعد انہوں نے کس طرح وہ امریکہ بہادر چلے گئے ہیں اور اپنی فیکٹریاں بھی لے کے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ کچھ اور فگرز بھی ہیں، قیصر صاحب کچھ تقریباً 150 فیکٹریاں وہاں سے یا تو وطن عزیز کے اندر یا باہر چلی گئی ہیں، شفٹ ہو گئی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بتایا جاتا ہے کہ لگ بھگ اتنے ہی لوگ جو اونرز ہیں وہ موو کر گئے ہیں۔ اچھا، اس میں تکلیف دہ بات یہ ہے کہ جو ٹیچنگ ہاسپٹلس کے 28 ڈاکٹرز ہیں، انہوں نے لمبی چھٹی لے رکھی ہے، وہ آتے نہیں ہے کیونکہ ان کے وہ بھی ذرا متمول لوگوں میں شامل ہوتے ہیں، لہذا انہیں بھی بتے کی مائگریشن زیادہ ہو کر رہی ہے۔ اسی طرح ایک ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن رن کرنے والے صاحب جو ہیں، وہ سنا ہے حال ہی میں اپنی یونیورسٹی اور کالج اسکول پشاور اور اس کے نواح میں بند کر کے وہ بھی تشریف لے گئے ہیں، اور اس طرح سے یہ لارجسٹ اسٹیٹ ہے انڈسٹریل وہاں پہ، اس یعنی
پشاور میں یا کے پی کے میں وہ دھیرے دھیرے بند ہو رہی ہے اور وہاں سے لوگ موو کر رہے ہیں. تو یہ ایک انتہائی, اور میں پھر آج کہوں گا کیونکہ میں نے تینوں سٹوریز ریلیٹ کر کے رکھی, یہ مجھے اسے بھی ریلیٹ کر لینے دیں جو انقلاب ثور سے کہ آج یہ معاملہ ہے. اور پھر یہ جو بے روزگاری کے فکر آ رہے ہیں, مثلا ایک فیکٹری جو بند ہوئی ہے, اس میں ایک گزارش کروں, مجھے اس میں سمجھ, یعنی پلیز یہ سمجھائیں کہ اس میں خبر کیا ہے. خبر یہ ہے کہ اتنے لوگ وہاں سے مائگریٹ کر گئے ہیں, یا خبر یہ ہے کہ ابھی بھی کچھ لوگ وہاں موجود ہیں اور بیٹھے ہیں, اتنا حوصلہ ہے؟ خبر یہ نہیں ہے کہ وہ ہسپتال چلا رہے ہیں, خبر یہ نہیں ہے. دیکھیں خبر یہ نہیں ہے, خبر اس میں یہ ہے, دیکھیں جب جہاں ہسپتالوں کو بھتہ دینا پڑے, جہاں آپ چائے کا کاروبار کر رہے ہیں اور آپ کے کمپیٹیٹر کسی کو پیسے دے کے آپ کو اٹھوا لیتے ہیں, آپ کے کمپیٹیٹر, جہاں جائیدادوں پر قبضہ کرنے کے لیے لوگ عام طور پہ گلی گلی محلے کا بچہ, کنڈکٹر, چائے بیچنے والے کو پتا ہے کہ کس فرق سے جا کے اس نے رابطہ کرنا ہے اور اس کو کمپیٹیٹر کو اٹھا لیا جائے گا تاوان کے لیے, وہاں پہ میرا خیال ہے کہ ہمیں حیرت کا اظہار یہ کرنا چاہیے کہ ابھی تک کچھ والے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں سے بھاگے نہیں بیٹھے ہوئے اس لیے کہ انہیں جگہ نہیں ملی جانے کی. جی ایک اس کے ساتھ ہی کل ایک سٹوری تھی, میں کسی انگلش پیپر میں پڑھی, آج میرے خیال آج ٹریبیون میں ہے شاید, کہ انہوں نے طالبان نے وہاں سے کے پی کے سے ڈاکٹرز کو اغوا کرنا شروع کر دیا, رینسم کے لیے نہیں. میں آج میرے ٹریبیون میں شاید سٹوری ہے یہ, کہ انہوں نے ڈاکٹرز کو اغوا کر کے لے جاتے ہیں کہ جو ان کے زخمی ہوتے ہیں, جو ان کے بیٹل میں یا ان میں یہ بمبنگ وغیرہ میں سے ان کا زخمی ہوتے ہیں, میڈیکل ٹریٹمنٹ کے لیے, ان کی ٹریٹمنٹ کے لیے پشاور سے اور ان ایریا سے ڈاکٹرز باقاعدہ اغوا ہو رہے ہیں, اور کوئی رینسم نہیں مانگا جا رہا, ان کو اپنے پاس رکھنے کا, آپ یہیں پہ ٹھہریں, ہمارے مریضوں کا یا ہمارے زخمیوں کا ان کا علاج کریں. ایک نیا ٹرینڈ بھی آ گیا جو کڈنیپنگ فار رینسم نہیں, اب کڈنیپنگ فار ٹریٹمنٹ ہونا شروع. یہ بھی میں ایڈ کر دوں آپ کی اسٹوری کے ساتھ. آپ جو اسٹوری بتا رہے تھے کیسے بھی لوگ مائگریٹ کر رہے ہیں زیادہ. دیکھیں دبئی ہے, ہانگ کانگ جا رہے ہیں لوگ, اسلام آباد کا دیکھ لیں, ڈر میں اس کا چہرہ بدل گیا اسلام آباد کا. اسلام آباد سے لوگ کراچی لوگ جا رہے ہیں, لاہور میں دیکھیے یہاں پہ کتنی ایک دم کراچی لوگ جا رہے ہیں, کراچی سے بھی لوگ جا رہے ہیں. کراچی سے بھی لوگ نہیں, میں پختون کی بات کر رہا ہوں. یہ دیکھیں وہاں دو طرح کے کراچی میں پختون ہیں, ایک وہ ہیں جو 1951 کے بعد گئے تھے, اور ایک پھر وہاں کی پختون آبادی میں جو اضافہ ہوا کراچی میں وہ یہ 9/11 کے بعد ہوا ہے, اور اس وقت ظاہر ہے کراچی پختونوں کا دنیا میں سب سے بڑا شہر ہے, یعنی پشاور سے زیادہ پختون کراچی میں پائے جاتے ہیں. اچھا یہاں خود آپ دیکھیے کہ یہاں لاہور میں یہاں پہ ظاہر انتظامیہ کے پاس شاید کسی کو اندازہ ہی نہیں ہے, اور یہ خود روزنامہ دنیا میں کئی دفعہ شائع ہو چکا ہے کہ یہاں کا جو اتنی یعنی اس کا اندازہ غیر ملکی جو ہے وہ کتنی بڑی تعداد میں یہاں پہ آ چکے ہیں, ہمیں کوئی اندازہ نہیں ہے, اور یہ ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے. الارمنگ سچویشن. جی. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. ناظرین پروگرام کے لیے آپ ہمیں فیڈ بیک دیجیے خبر@دنیا TV.tv پر. کل تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.